दत्थे भेजे जाएं जो यहाँ हमारे नौजवानों का गले काटें, जो हमारे स्कूल की बसों पे बच्चों पर हमले करें, निहत्थी औरतें हों या हमारी इबादत गाहें वो महफूज ना हों। मुझे तो शर्म आएगी कि मैं इसको कहूँ कि ये बरादर मुल्क है। हमसाया बदकिस्मती से है, प्रॉक्सी जब तक बना रहेगा मशरकी साइड पर जो हमारा हमसाया उसका, तो ये इसी तरह ही इसको जवाब मिलेगा। अफ़गानिस्तान ये बात जहन में रखे, उसकी सॉवरेनिटी, उसकी खुशहाली, उसका अमन सिर्फ पाकिस्तान से पुरअमन और अच्छे तल्लुकात में है। अगर ये पुरअमन और अच्छे तल्लुकात नहीं होंगे, ना वो सॉवरन रहेगा, ना पुरअमन हो सकता है, ना खुशहाली उधर जा सकती है। कैसी रियासत है कि रियासतों का काम ये है कि आप 15-15, 16 साल के बच्चे जो हैं उनको खुदकश बनाकर उस पर फ़ख्र करें, उनको खुदकश बनाकर दूसरों मुल्कों में भेजें। क्या रियासतें और इस्लामी रियासतें ऐसे करती हैं? वो तो अपने बच्चों के लिए कोई अच्छी तालीम, सेहत, रोज़गार, मुस्तकबिल की बात करती हैं। आप लोगों ने फैक्ट्री बना दी है कि अपने बच्चों को खुदकश बनाकर दूसरों पर हमलावर करें। गोरीला माइंडसेट से अफ़गानिस्तान को बाहर आना होगा। गोरीला माइंडसेट से वो बाहर नहीं आएंगे। इनके बिहेवियर को चेंज करने के लिए हमने बातचीत से आगाज़ किया था, इनका बिहेवियर नहीं बदला। उसके बाद ऑप्शन 2 प्लान A, B, C इम्प्लीमेंट होने शुरू हो गए हैं। हम इनका बिहेवियर बदलना चाहते हैं। ये एक रियासत के तौर पर बिहेव करें, ये एक गुरीला माइंडसेट या गुरीला ग्रुप के तौर पर बिहेव ना करें। जब तक इनका बिहेवियर नहीं बदलेगा, इनके बिहेवियर को बदलने के लिए किसी तरह का भी ऑप्शन अडॉप्ट करेंगे। पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी मंजूर नहीं है, और ये जिन पैसों पर खेल रहे हैं, ये पैसे भी इनके काम नहीं आएंगे। हम ये पैसे ये जिहाद नहीं कर रहे, ये डॉलरों पे लड़ रहे हैं। कितने लोगों को ज़ख्मी किया है, कितने लोगों को मारा है, उसके पैसे लिए जाते हैं और वो डॉलर्स में जाते हैं। हमारे मशरकी हमसाये में इंडिया ने अपनी फाइनेंसिंग 4 गुना कर दी है जो पहले वो करता था, क्योंकि उसको मई का गम नहीं भूल रहा, लेकिन उसने खुद तो मरा था, इनको भी मरवाया। सर, 2 दिन और ये बिल्कुल ये जो गठचोर है इसराइल, इंडिया, और उसके बाद वो इस्तेमाल करना चाह रहे हैं अफ़गानिस्तान को, ये किसी गलत फहमी में है। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी गलत फहमी कुछ तो रात निकल गई है, लेकिन अभी ये बताएंगे हम दुनिया को कि पाकिस्तान अपने किसी एक जवान की शहादत या पाकिस्तान अपने अंदर किसी एक होने वाले हमले का जवाब किस तरह देते हैं। राब्ते हुए दोनों तरफ की वार के बाद फौरन अफेयर पाक फौज का अफगान तालिबान की बिलाइश्तियाल जारहियत का भरपूर और मौसर अंदाज में मुंह तोड़ जवाब जारी है। पाकिस्तान ने जनूबी वज़ीरिस्तान के मुकाबले अफगानिस्तान के पक्तिया के इलाके में 5 अफगान पोस्टों पर कब्जा करके पाकिस्तान का झंडा लगा दिया है। कब्जे में आने वाली पोस्टों में 2 शवाल के मुकाबिल, 2 अंगूर अड्डा के मुकाबिल और 1 ज़रमलान के मुकाबिल है। पाक फौज ने मौसर कार्रवाई के दौरान अंगूर अड्डा का अफगानी टर्मिनल भी तबाह कर दिया है। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के भरपूर और ताकतवर जवाब में अफगान तालिबान फोर्सेस को भारी नुकसान का सामना है। इस वक्त आपको बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी फोर्सेस की अफगान तालिबान की बिलाइश्तियाल जारहियत के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है और अफगान बॉर्डर टर्मिनल पोस्ट और वार्सिक सेक्टर में अफगान पोस्ट को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। पाकिस्तान फोर्सेस की तालिबान की बिलाइश्तियाल जारहियत के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि पाक फौज का अफगान तालिबान की बिलाइश्तियाल जारहियत पर भरपूर और मौसर अंदाज में मुंह तोड़ जवाब देने का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान ने जनूबी वज़ीरिस्तान के मुकाबिल अफगानिस्तान के पक्तिया के इलाके में 5 अफगान पोस्टों पर कब्जा करके पाकिस्तान का झंडा लगा दिया है। कब्जे में आने वाली पोस्टों में 2 शवाल के मुकाबिल, 2 अंगूर अड्डा के मुकाबिल और 1 ज़रमलान के मुकाबिल हैं। पाक फौज ने मौसर कार्रवाई के दौरान अंगूर अड्डा का अफगानी टर्मिनल भी तबाह कर दिया। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के भरपूर और ताकतवर जवाब में अफगान तालिबान फोर्सेस को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है।
پاک افواج کا آپریشن غضب للحق افغان طالبان پر غضب ڈھا گیا۔ رات بھر افغانستان کی اہم فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے، 27 سے زائد چیک پوسٹیں ملیامیٹ، 133 سے زائد طالبان ہلاک، 200 سے زائد زخمی۔ افغان فوجی چیک پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ گئے، جبکہ 9 چیک پوسٹوں پر پاکستانی پرچم لہرا دیا گیا ہے۔ پاک افواج کی گولہ باری سے دشمن کے کئی ٹینک اور بختربند گاڑیاں تباہ ہوئی ہیں۔ پختیکا میں طالبان کی اہم فوجی تنصیبات اور کور ہیڈ کوارٹر کو بھی اڑا دیا گیا، جبکہ قندھار میں طالبان رجیم کے بڑے ایمونیشن ڈیپو میں دھماکے کے نتیجے میں وہاں پر جمع کیا گیا گولہ اور بارود راکھ کا ڈھیر بن چکا ہے، جبکہ طالبان کے پاک سرحد کی طرف بڑھنے والے کئی کوڈ کاپٹرز کو بھی گرا دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ 5 چیک پوسٹوں کو بھی قبضے میں لیا ہے اور پاک فوج نے مؤثر کارروائی کے دوران انگور اڈہ کا افغانی ٹرمینل بھی ضبط کر لیا ہے۔ پاکستانی سیکیورٹی فورسز کے بھرپور جواب میں افغان طالبان کے خلاف یہ کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بلا اشتعال جارحیت کا بھرپور انداز میں جواب دیا جا رہا ہے اور پکتیا کے علاقے میں 5 افغان پوسٹوں پر قبضہ کر کے پاکستان کا جھنڈا لگا دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کارروائیوں کے نتیجے میں 133 خارجین کو جہنم واصل کیا گیا ہے اور 200 سے زائد زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اور اندیشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس سے بھی مزید ہلاکتیں بڑھیں گی۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ افغان بارڈر ٹرمینل پوسٹ اور واسک سیکٹر میں افغان پوسٹ کو بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پاک فوج کی جانب سے دندان شکن جواب دیا گیا ہے۔ افغانی رجیم کو اور ان کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ رات سے جاری ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاک فوج کا افغان طالبان کی بلا اشتعال جارحیت کے نتیجے میں یہ جواب دیا جا رہا ہے اور پکتیا کے علاقے میں 5 افغان پوسٹوں پر قبضہ کر کے پاکستان کا جھنڈا لگا دیا گیا ہے۔ پاک فوج کا افغان طالبان کی بلا اشتعال جارحیت کا بھرپور انداز میں جواب دیا گیا ہے۔ 5 پوسٹوں پر قبضہ کر کے پاکستان کا جھنڈا لگا دیا گیا ہے۔ انگور اڈہ کا افغانی ٹرمینل بھی مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے اور آپ کو بتاتے چلیں کہ 28 چیک پوسٹوں کو مکمل طور پر تباہ کیا گیا ہے، جبکہ 9 چیک پوسٹوں کو فتح کیا گیا ہے اور ان پر پاکستانی پرچم لہرا دیا گیا ہے۔ پاکستانی فورسز کی افغان طالبان کی طرف یہ کارروائیاں جاری ہیں اور ان کارروائیوں کے نتیجے میں 28 جو چیک پوسٹیں ہیں ان کو مکمل طور پر تباہ کیا گیا ہے۔ صوبہ قندھار میں افغان طالبان کے کور ہیڈ کوارٹر کو بھی تباہ کیا گیا ہے اور آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کے ساتھ ساتھ 3 بٹالین ہیڈ کوارٹرز کو بھی تباہ کیا گیا ہے۔ ایمونیشن ڈیپو کو بھی تباہ کیا گیا ہے۔ بلا اشتعال افغانی جارحیت کا پوری طاقت سے منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے۔ کور ہیڈ کوارٹر کو تباہ کیا گیا ہے۔ صوبہ قندھار میں پاک فوج کی جانب سے افغانستان میں پاک فوج اور بری افواج کے حملوں کا سلسلہ جاری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ توپ خانہ کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ پاک فوج کی جانب سے 9 چوکیاں قبضے میں لے لی گئیں اور قبضے میں لینے کے بعد ان چوکیوں پر پاکستانی پرچم لہرا دیا گیا ہے۔ قندھار میں طالبان رجیم کے بڑے ایمونیشن ڈیپو میں دھماکے کے نتیجے میں وہاں پر موجود جمع اسلحہ اور بارود راکھ کا ڈھیر بن چکا ہے۔ طالبان کے پاک سرحد کی طرف بڑھنے والے کئی کوڈ کاپٹرز بھی گرا دیے گئے ہیں۔ اس وقت آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستانی فورسز کی جانب سے کابل، پکتیا، قندھار میں فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے، فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا ہے، جس کے نتیجے میں افغان طالبان کی 27 چوکیوں کو مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 80 سے زائد ٹینک، توپ خانہ اور بختربند گاڑیاں بھی تباہ کی گئی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایران نے ثالثی کی پیشکش کی ہے اور روس کی جانب سے بھی اس صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سعودی وزیر خارجہ کی جانب سے اسحاق ڈار نائب وزیر اعظم کو ٹیلی فون کیا گیا ہے، صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ نیگوسیشن سے مسئلے کو حل کیا جائے۔ پاکستان کی جانب سے اس آپریشن کا سلسلہ جاری ہے۔ غضب للحق افغان طالبان پر غضب ڈھا چکا ہے اور رات بھر افغانستان کی اہم فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے، 27 سے زائد چیک پوسٹیں اس وقت تباہ ہو چکی ہیں۔